अस्सलाम वालेकुम सामीन। जैसा कि आप जानते हैं कि ये कहानी सिकंदर बख्त की कहानी है। एक ऐसा नौजवान जो आराम और आसाइश में पला, लंदन में तालीम हासिल करने गया और वहाँ उसको फिर अचानक ही ऐसे हालात का सामना करना पड़ा जिसकी उसने कभी तवक्को भी ना की थी। और फिर वापस आने के बाद भी एक हालात का तूफ़ान था जो उसका मुंतज़िर था। इन सब हालात को जानने के लिए मेरे साथ बने रहिए और मेरी कहानी को सुनिए और पसंद कीजिए और लाइक का बटन ज़रूर हिट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं उस वीरान मदफन जैसे कमरे की सपाट दीवारों पर उस ज़िंदगी का हर अक्स देख रहा था जो ख्वाब फर्दा की तरह बेवजूद हो गई थी, और मेरे लिए तसव्वुर करना दुश्वार था कि जिस शख्स ने अपने अज़्म इस्तिक़लाल से तन्हा और बेसहारा रह जाने के बावजूद जिद्दोजहद का आगाज़ मलबे के ढेर से किया हो और कामयाबियों की काबिल रश इमारत खड़ी कर ली हो, वो ऐसी कसम पुरसी, बेशारगी, माजूरी, महरूमी और ज़िल्लत और रसवाई के साथ इस काल कोठड़ी में मुफलिसी का अजाब झेलते चुपचाप मर गया। उसने एक बार भी नहीं कहा कि बेटा अब मैं बूढ़ा हूँ, बीमार हूँ, हर तरफ से दुश्मनों का हिसार तंग होता जा रहा है। जवान बेटा बुढ़ापे की लाठी होता है, आओ मुझे सहारा दो और ये महाज संभालो। ये तवक्कुआत तो सभी वालिदैन रखते हैं कि औलाद बड़ी होगी तो उनके हक दुख को सुख में बदल देगी। वज़ीर खां, तुमने ऐसा क्यों नहीं किया? मैं इतने बड़े एहसान की सज़ा का मुस्तहिक़ तो ना था। बस करो बरखुरदार। सलामत शाह ने हमदर्दी से मेरे कंधे पे हाथ रखा। और उधर मेरे कमरे में बैठो। आधे घंटे बाद वो मेरे लिए चाय बना के ला चुका था और अपनी झुलंगा चारपाई पर मेरे सामने बैठा था। कमरे में लकड़ी की एक ही कुर्सी थी जिस पर तकिया रख के उसने मुझे बिठा दिया था। मेरे वालिद के आखिरी अय्याम में आप ही उनके सब कुछ थे। मैंने तबीयत संभल जाने के बाद कहा, आपने यकीनन बहुत कुछ किया होगा और एहसान का अजर खुदा दे सकता है। मैं दावा किस मुँह से करूँ कि उसका बदला चुका दूंगा। अब इन बातों का कोई फ़ायदा नहीं, सलामत शाह ने कहा। खुदा को यही मंजूर था, वरना यही सब कुछ मेरे साथ होता तो वो मेरे काम आता। और वो लड़का क्या करता जो विलायत में कोसों दूर बैठा है? मैं चौंका। आपका भी कोई लड़का है बाहर? हाँ जी, एक ही बेटा है, डॉक्टरी कर चुका था, आला तालीम के लिए गया हुआ है। वो फ़ख्र से बोला और उसकी आंखों में गुरूर की वही पुरमसरत चमक उतर आई जो मैंने अपने वालिद की आंखों में भी देखी थी। हमारे हालात बहुत हद तक एक जैसे थे। मेरा भी उस बेटे के सिवा दुनिया में कोई नहीं, लेकिन मैंने वो दुख नहीं झेले जो वज़ीर खां ने उठाए। मेरा यही एक बेटा जिसकी माँ बदबख्त मेरा साथ छोड़ गई थी। एक सेठ का बिगड़ा हुआ लौंडा उसे वरगला के बम्बई ले गया था। मालूम नहीं वहाँ उस पर क्या बीती। मुझे उसका कोई रंज नहीं। यूँ पल भर में मेरा पूरा ख़ानदान चटपट होता तो मैं तो दीवाना हो गया होता। इसके बाद मुझे अपने वालिद के आखिरी अय्याम की रुदात सुनाता रहा, जिससे मुझे अंदाज़ा हुआ कि जो कुछ उसे मालूम है हकीकत का एक हिस्सा है, बेज़रर और पर्दादार। जो सवाल मैं पूछना चाहता था ये था कि मेरे वालिद ने आखिरी अय्याम में इस बेज़मीन शख्स की हम मुलाज़मत क्यों की, जो उनके एतमाद को धोखा दे चुका था और क़ानून की गिरफ्त से बच गया था। लेकिन उनका तो मुजरिम था। सारे शहर में अनगिनत लोग ऐसी ही कोठियों में आबाद थे। उनमें से कोई भी तर्स खा के उनको घर में मुलाजिम रख सकता था। चिरागदीन से नौकरी की भीख मांगने और कल तक अपने टुकड़ों पर पलने वाले एक मुलाजिम के हाथों ज़िल्लत कबूल करने में उन्होंने क्या मसलहत देखी थी? क्या वो चिरागदीन को सज़ा देना चाहते थे जो दुनिया का निज़ाम इंसाफ न दे सका क्योंकि शहादत नाकाफ़ी थी? मगर वो खुद ज़बान की नहीं दिल की गवाही के कायल थे कि चिरागदीन मुजरिम है और उमर ने वफ़ा न की, वरना उसे ये सज़ा ज़रूर मिलती। मेरे वालिद हमेशा कहते थे कि एतमाद को धोखा देने से बढ़ के कोई गुनाह नहीं। हिम्मत है तो दिन दहाड़े डाका डालो, मगर मामले एतमाद का हो तो पाई पाई की हिफाजत, अमानत जा के एक तरह करो। चिरागदीन ने उनके एतमाद को ज़िक पहुँचाई थी। क्या उन्होंने ख्वाहिश इंतकाम से मगलूब होकर उसके पास मुलाजमत कबूल की थी कि मौका मिले तो? इस ख्याल में मुझे बड़ी निदामत हुई। मेरे वालिद इस तमाश के आदमी ना थे। सलामत चचा, मैंने कहा, मेरे अब्बा जी ने कभी ये बताया था कि वो यहाँ आके क्यों नौकर हुए थे? हाँ बरखुरदार, जिस सेठ के पास वो पहले मुलाजिम थे उस संगदिल ने वज़ीर खां की खिदमत गुजारी का ये सिला दिया था कि गठिया का आर्जा लायक होते ही जवाब दे दिया था। सलामत शाह ने आँख भर के कहा, पेट की खातिर कहीं तो नौकरी करनी ही थी। खुदा भला करे चिरागदीन साहब का, उन्होंने वज़ीर खां को रख लिया। मेरे दिल में एक खलिश खार जाग उठी। आप कब से हैं यहाँ? सेठ चिरागदीन पहले क्या करते थे? मैं 7 साल से हूँ बरखुरदार। इससे पहले सेठ साहब विलायत में थे और कोई कारोबार करते थे। सलामत शाह बोला। और अब उनका कारोबार क्या है? मैंने कहा, पहले शादरे में तौलिए और खेसे बनाने की फैक्ट्री थी, अब कपड़े का एक बड़ा मिल भी कायम कर लिया है। सलामत शाह बोला। अच्छा,
اگر میں تمہارے سیٹ صاحب سے گھر پہ ملنا چاہوں تو کس وقت مل سکتا ہوں؟ میں نے کہا۔ آج کل تو وہ مری میں ہیں، ہر سال 10 دن بیوی بچوں کی قبر پر حاضری دیتے ہیں، سلامت شاہ نے کہا۔ ساری قبریں ان کی کوٹھی کے احاطے میں ہیں، 4 قبریں۔ اس نے توبہ کے انداز میں کانوں کو ہاتھ لگایا۔ میں نے سنا ہے چراغ دین کا سارا خاندان ایک حادثے کی نظر ہو گیا تھا، میں نے بے نیازی سے کہا۔ ہاں برخوردار، بڑا خوفناک حادثہ تھا۔ گاڑی خود چراغ دین سیٹھ کا چھوٹا بھائی چلا رہا تھا۔ 2 پیارے پیارے پھول جیسے بچے تھے، سب کے سب اسکول میں پڑھتے تھے، اور ان کی ماں تھی جو ایک بہت بڑے افسر کی بیٹی تھی، شیروانی صاحب کی۔ وہ بھی آج مری گئے ہوں گے، ایک دن کے لیے وہ بھی چاہتے ہیں۔ شیروانی صاحب؟ کون شیروانی؟ کچھ معلوم ہے کس محکمے کے افسر ہیں؟ سلامت شاہ نے نفی میں سر ہلایا۔ محکمہ تو نہیں جانتا، یہ سنا ہے وہ کسی ملک میں سفیر ہو کے جانے والے ہیں۔ ان کا تعلق وزارت خارجہ سے ہے؟ میں اٹھ بیٹھا۔ کوئی لڑکا ہے ان کا؟ محسن رضا؟ ایک لڑکا ولایت میں پڑھتا تھا، سلامت شاہ نے کہا، وہاں کسی گورے نے اس کو چاقو مار دیا۔ شیروانی صاحب نے واپس بلا لیا، اس کی سب سے بڑی بہن تھی۔ میرے ذہن میں بم کا دھماکہ ہوا جس نے میرے وجود کی پوری عمارت کو اندر سے تہس نہس کر دیا۔ چراغ دین کی بیوی محسن رضا کی بہن تھی۔ کیسے کمال کی بات ہے کہ مجھے محسن کے بہنوئی کا نام معلوم نہ تھا۔ 3 سال پہلے یہ اطلاع لندن پہنچی تھی کہ اس کا رشتہ ایک ٹھیکیدار سے طے کر دیا گیا ہے، تو میں نے محسن سے پوچھا تھا کہ یہ رشتہ مریم کو پسند ہے، اور محسن رضا نے تلخی سے کہا تھا، مریم کو پسند ہو نہ ہو، ڈیڈی کو پسند ہے تو بات ختم۔ نہ ممی اختلاف کر سکتی ہے نہ میں بول سکتا ہوں۔ ڈیڈی خود سر آدمی ہے اور ان کی مرضی سے آگے کسی کی مرضی نہیں چلتی۔ میں نے صرف اتنا سنا ہے کہ لڑکا اچھا ہے اور خاصا کما رہا ہے، اس سے زیادہ مجھے کچھ نہیں معلوم۔ یار محسن، میں نے تھوڑے سے تامل کے بعد کہا تھا، مریم تو شاید کسی پروفیسر کو پسند کرتی تھی جو شاعر اور کچھ افسانہ نگار وغیرہ تھا۔ پھر کیا ہوا؟ وہ تو اس عمر میں سب لڑکیاں کسی نہ کسی خلاش، دانشور، کرکٹر یا شہزادہ گلفام کو پسند کرنے لگتی ہیں، کیونکہ زنانہ ناولوں کے مطالعے سے مثالی شریک حیات کی یہی تصویر بنتی ہے، محسن رضا نے اسی تلخی سے کہا تھا۔ بعد میں سب کچھ بھول جاتی ہیں اور اس حقیقت کو تسلیم کر لیتی ہیں کہ کامیاب ازواجی زندگی کا تصور اس چیز کے بغیر ناممکن ہے جسے فقیر ہاتھ کا میل کہتے ہیں اور دولت مند اپنی جدوجہد کا انعام۔ رومانٹک ہیرو بدستور ناولوں میں خوبصورت ڈائیلاگ بول رہے ہیں اور آسمان کے چاند تارے توڑ کر لانے کے دعوے کر رہے ہیں، اور ان کی سابق محبوبائیں کاروں میں گھوم رہی ہیں اور ٹھیکیدار ٹائپ کے شوہروں کی دولت سے گرمیوں کا سیزن مری میں گزار رہی ہیں۔ ہم لوگ اس شادی میں شریک نہیں ہوئے تھے۔ 1 سال قبل جب ہمیں مریم کی موت کی خبر ملی تھی تو مجھے محسن کی 3 سال پہلے کی بات یاد آئی تھی۔ مریم سیزن گزار کے مری سے لوٹتے ہوئے کار کے کھڈ میں گر جانے سے ہلاک ہو گئی تھی۔ بعد میں لوگوں نے ہمیں بتایا کہ اس کار کی بریک فیل ہو جانے کے باعث کئی ہزار فٹ گہرے کھڈ میں لڑکتی بھی نیچے پہنچی تھی تو اس میں آگ لگ چکی تھی۔ تلاش کرنے والوں کو ادھر ادھر سے لاشوں کے پرزے اور 4 مختلف جسموں کے اعضاء ملے تھے جن کو اکٹھا کر کے اندازے سے 4 قبروں میں دفن کر دیا گیا تھا۔ محسن بہت رویا تھا، بڑی بہن اسے تمام بہن بھائیوں سے زیادہ چاہتی تھی۔ شادی کے کارڈ میں مریم کے ہونے والے شوہر کا کیا نام لکھا ہوا تھا اس پر میں نے غور ہی نہیں کیا تھا، اہم صرف مریم کا نام تھا جس سے میری جذباتی وابستگی صرف ایک یاد سے وابستہ تھی۔ ایک بار اس نے کھانے کی میز پر سب کے درمیان بیٹھ کر مجھ سے سرگوشی میں کہا تھا، سکندر، میں شرط لگا سکتی ہوں کہ تم اور فوزیہ ایک دوسرے کو چاہتے ہو؟ جی، میں اچھل پڑا تھا۔ جی ہاں، میں نے ادھر ادھر دیکھ کر اور کچھ بوکھلا کے کہا تھا۔ اس ہڑبڑاہٹ میں میرے ہاتھ سے چمچہ گر گیا تھا، ایک گلاس الٹ گیا تھا اور نوالا میرے حلق میں یوں پھنس گیا تھا کہ سانس رکنے سے میرے آنسو نکل آئے تھے۔ چنانچہ سب لوگ ہنسنے لگے تھے، جن میں فوزیہ بھی شامل تھی۔ جب مریم کے مرنے کی خبر ملی تو مجھے ایسا محسوس ہوا تھا جس سے مجھے فوزیہ سے ملانے والا ایک قابل اعتماد پل گر گیا ہو۔ میں نے بڑے ہیلے بہانوں سے یہ پوچھا تھا کہ مرنے والوں میں فوزیہ تو نہیں تھی، اور اس وقت بھی مریم کے شوہر کا نام اگر سنا تھا تو غیر اہم سمجھتے ہوئے نظر انداز کر دیا تھا۔ مجھے محسن رضا کی ایک اور بات یاد تھی جو وہ بار بار کہتا تھا، یار سکندر، گاڑی نہیں تھی، ابھی 2 مہینے پہلے ہی خریدی گئی تھی، چند دن قبل پنڈی کی سروس ورک شاپ میں گئی تھی، اس کے بریک فیل کیسے ہو گئے؟ حقائق سے بے خبری کے باعث اس وقت میں نے روایتی جواب دیا تھا کہ موت کا ایک دن معین ہے جو کسی طرح بھی ٹالا نہیں جا سکتا۔ سامعین، ناول کے اس پارٹ کو اب ہم یہی ختم کر رہے ہیں۔ مزید کہانی کے لیے اب اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے اور پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور لائک کا بٹن ضرور ہٹ کیجیے۔ شکریہ۔